माहिर कानून हमें ज्वाइन कर चुके हैं हाफिज़ एहसान अहमद साहब। बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब आपके वक्त के लिए। हाफिज़ साहब, अभी जो ज़मानतें मंजूर हुई हैं साइफर केस पे बानी पीटीआई शाह महमूद कुरैशी की, क्या उनको ज़मानत मिल जाएगी आसानी से या मज़ीद दूसरे केसेस में उनके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं? रहमान रहीम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। हर केस के अपने इंडिपेंडेंट फैक्ट्स होते हैं और उन फैक्ट्स के ऊपर चीज की जाती है। हो सकता है कि एक केस के अंदर अगर आपकी जमानत मंजूर अदालत कर ले टेंटेटिव असेसमेंट की बुनियाद के ऊपर, तो दूसरे केस के अंदर फैक्ट्स और हो सकते हैं, लॉ और हो सकता है। तो एक केस का प्रेसिडेंट जो है वो दूसरे केस के ऊपर अप्लाई नहीं किया जाता। अब आज भी जो बेल ली गई है, पोस्ट अरेस्ट बेल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ली है, और उसके अंदर भी उन्होंने जो टेंटेटिव असेसमेंट थी उस पर देखा है। बाकी ट्रायल जो है वो अपनी जगह मौजूद है और उसके अंदर पूरी एविडेंस आएगी और एविडेंस आके फिर एक फैसला आएगा, कॉन्विक्शन की सूरत के अंदर आएगा, ये क्विटल की सूरत के अंदर आएगा। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये है कि हमें अपनी अदालतों के ऊपर एतमाद करना चाहिए और हमें अपनी जो पॉलिटिकल चीजें हैं उनको लीगल कंट्रोवर्सी के अंदर नहीं लेके जाना चाहिए। आप ये देखें कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो ऑब्जर्वेशन दी हैं वो प्योरली लीगल ऑब्जर्वेशन थी। बावजूद इस चीज के कि जो फॉर्मर चेयरमैन पीटीआई है उनका केस एडमिशन का था और उन्होंने इस चीज को माना था कि मैंने इस चीज को जो है वो पब्लिक के सामने जो है वो मैंने इसको रिलीज किया और मैं रिजीम चेंज के ऊपर बात करना चाह रहा था। अगर उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर एडमिशन की हद तक ही जाता तो मेरा ख्याल है कि आज वो केस जो था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको और एंगल से देखता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चूंकि रिकॉर्ड पे देखता है, जो चीजें उसके सामने आई हैं और उसी के मुताबिक उन्होंने एक फैसला किया है कि ये एक टेंटेटिव असेसमेंट्स है और इन चीजों को जो है वो ट्रायल जो है वो डिटेल से देखेगा। अच्छा हाफिज़ एहसान अहमद साहब, आप लीगली चीज़ों को ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। परवेज़ इलाही साहब की हम बात कर लेते हैं, उनकी मिसाल ले लेते हैं कि उनकी बड़ी केसेस में ज़मानतें मंजूर हुई लेकिन उनको ज़मानत मिल नहीं सकी, किसी दूसरे केस में उनकी गिरफ्तारी डाल दी जाती थी। अभी आप करंट सिनेरियो क्या देख रहे हैं? लीगली सुप्रीम कोर्ट ने जो इतना बड़ा फैसला दिया है उसके बाद ज़मानत हो जाएगी या दूसरे केसेस में वो फंस सकते हैं? नहीं, उसके अंदर जो बात मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा था कि अदालत का काम है इंसाफ देना और इंसाफ वो देते हैं जो रिकॉर्ड के मुताबिक है। अब जिस केस की तरफ आपने पहले भी रेफरेंस किया है, अदालत ने उनको रिलीफ दिया है और इस बुनियाद पे कह देना कि हम अदालतों को क्रिटिसाइज करें और जिस तरह एक वतीरा हमारा चला आ रहा है कि हम चाहे इस मुल्क का डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, हम हाई कोर्ट हो, हम सुप्रीम कोर्ट को हर वक्त क्रिटिसाइज करते हैं। दूसरा वो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड है जिसके अंदर अगर किसी शख्स के ऊपर FIR है, एक है या ज्यादा उस चीज के अंदर है, उसको उसके मुताबिक डील किया जाए तो बेहतर है। और आप ये देख लें पिछले 1.5 साल से जुडिशरी ने भी जो परफॉर्म किया है, चाहे 9 अप्रैल 2022 का वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से लेके इस मुल्क के अंदर जो पिछले हफ्ते दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिट्रीट किया इस चीज के अंदर कि इस मुल्क के अंदर 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन होंगे, तो हमें अदालतों को अप्रिशिएट करना चाहिए। और दुनिया के किसी मुल्क के अंदर इस तरह नहीं होता जिस तरह हम अपनी अदालतों को क्रिटिसाइज करते हैं। अच्छा हाफिज़ एहसान अहमद साहब, रिमार्क्स कितनी अहमियत के हामिल होते हैं? अदालत जब इस तरह की कोई हाई लेवल कोई समाअत होती है तो उसमें जो रिमार्क्स दिए जाते हैं उसका वो क्या मकसद होता है और उसकी अहमियत क्या होती है? जिस तरह से 1970 का हवाला दिया गया, 1977 का हवाला दिया गया और शाह महमूद कुरैशी को पॉइंट आउट किया गया कि आप तो बड़े समझदार इंसान थे, आप थोड़ा ख्याल कर लेते, आपने दूसरे बानी पीटीआई इमरान खान को फंसा दिए। नहीं, उसके अंदर ये है कि जो अदालत की जर्नल ऑब्जर्वेशंस आती हैं अगर वो रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाए तो फिर उसका एक लीगल कॉन्सिक्वेंस आता है। लेकिन अगर अदालत जो है वो अपनी ऑब्जर्वेशन जो है वो सिर्फ कोर्ट प्रोसीडिंग्स की हद तक रखे तो उसका कोई लीगल कॉन्सिक्वेंस नहीं आता। और आपने देखा है कि अक्सर होता यह है कि अदालत जो अपनी वर्बल ऑब्जर्वेशन देती है वो ऑर्डर का हिस्सा नहीं होता, और अगर ऑर्डर का हिस्सा बन जाए तो डेफिनेटली दोनों में से किसी एक साइड को फायदा होता है और दूसरी साइड को नुकसान होता है। अगर ये ऑब्जर्वेशन स्ट्रॉन्ग किस्म की आ जाती है, जिस तरह नीचे स्ट्रॉन्ग किस्म की ऑब्जर्वेशन आई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है इन दोनों अशखास के खिलाफ स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन रिटन लिख के दी, उससे डेफिनेटली जो है इनको नुकसान हुआ। और अगर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपनी जो वर्बल ऑब्जर्वेशन जिनकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने टेंटेटिव असेसमेंट के ऊपर बेल ग्रांट की है, अगर इसको ऑर्डर के अंदर ट्रांसलेट कर देंगे तो डेफिनेटली प्रोसिक्यूशन जो है अब उसके लिए लीगल चैलेंजेस आएंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ इस चीज के अंदर कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज का या हमारे पॉलिटिकल लीडर्स का वतीरा ये रहा है कि हम अपने लीगल मामलात को भी पॉलिटिकल एंगल से देख के अपनी कोर्ट्स को डिस्प्यूट करते हैं और कोशिश ये करते हैं। बिल्कुल ये करना नहीं चाहिए हाफिज साहब, आप सही कह रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हाफिज साहब, बानी पीटीआई का फ्यूचर क्या देख रहे हैं अभी आप, जो उन पर लीगल केसेस हैं, इस जमानत के बाद क्या फ्यूचर है उनका? देखें, जो सबसे बड़ा उनके लिए हर्डल है जमानत के बाद, अगर किसी शख्स की किसी केस के अंदर जमानत हो जाती है
اور اگر ضمانت نہیں بھی ہوتی اور وہ انڈر ٹرائل اس کا ہوتا ہے اور اس کی کنوکشن نہیں ہوتی تو وہ پاکستان کے الیکٹرل پروسیس کے اندر حصہ لے سکتا ہے اور اس کے اوپر جو آرٹیکل 62 یا 63 کی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. لیکن ابھی جو ان کے لیے جو ریئل مسئلہ آئے گا وہ یہ آئے گا کہ جو توشہ خانہ کیس کے اندر جو ہے ان کی کنوکشن ہے اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی وہ سینٹینس کو بھی نہیں سسپینڈ کیا, تو اس وجہ سے یہ جتنی دیر تک سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کیس جا کے ان کی جو کنوکشن ہے اس کو سسپینڈ نہ کر دیا جائے یا اس کنوکشن کو اکوٹل کے اندر نہ کنورٹ کیا جائے, وہ پاکستان کے الیکٹرل پروسیس کے اندر جو ہے وہ حصہ نہیں لے سکیں گے, اور اگر وہ کاغذ جمع کروائیں گے تو ریٹرننگ آفیسر جو ہے وہ ان کے کاغذ ریجیکٹ کر دے گا. توشہ خانہ ریفرنس کیا بات کر رہے ہیں؟ جی میں توشہ خانہ کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ ایک ہی کیس ہے جس کے اندر ان کی کنوکشن جو ہے وہ اس وقت موجود ہے اور وہ آپ کا توشہ خانہ ہے, اور اس کے اندر ان کی دو کنوکشن ہے. ایک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انہیں ڈسکوالیفائی کیا ہوا ہے 63(1)H کے اندر, اور دوسرا اس کے بعد جو ہے ایڈیشنل سیشن جج نے انہیں سیکشن 173 جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے اندر 3 سال کی سزا دی ہے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس سزا کو سسپینڈ کیا ہے, کنوکشن کو انہوں نے سسپینڈ نہیں کیا, اور وہاں بھی پی ٹی آئی کی ایک رانگ لیگل. اچھا, جب سزا کو سسپینڈ کیا جائے اور سزا کی, اچھا حافظ صاحب, سزا کو سسپینڈ کیا جائے نہیں تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے. اچھا, سزا سسپینڈ کی جائے لیکن کنوکشن سسپینڈ نہ کی جائے تو پھر کیا لیگل سیناریو بنتا ہے؟ اس کا لیگل سینیریو یہ ہے کہ آپ پاکستان کے نہ الیکٹرل پروسیس کے اندر حصہ لے سکتے ہیں اور نہ ہی پاکستان کے کسی آفیشل جو پبلک آفس ہولڈر اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں, چونکہ کانسٹیٹیوشن آپ کا یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کو کسی کیس کے اندر سزا 2 سال سے زیادہ ہے تو آپ پاکستان کے کسی بھی جو پبلک آفس ہے اس کے لیے ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ سزا اگر ابھی تک اس کی اپیل بھی نہیں لگی اور وہ سزا کنوکشن ایکویٹل کے اندر نہیں گئی تو جتنی دیر تک وہ سزا موجود ہے اتنی دیر تک آپ, لیکن اگر سزا معطل ہو جاتی ہے, سزا اگر معطل ہو جاتی ہے تو پھر لے سکتے ہیں. سزا معطل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ججمنٹ جو کنوکشن کی ہے وہ سسپینڈ کر دی جائے. آپ دیکھیں نا کہ پہلے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی یہی تھا کہ جو ان کی سزائیں سسپینڈ تھیں وہ حصہ نہیں لے سکتے تھے, تو ان کے تو اب اگلے پروسیس میں جائیں گے. یعنی الیکشنز میں جانا مشکل نظر آ رہا ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے اس وقت لیگلی پاسبل نہیں ہے, چونکہ کنوکشن کے ہوتے ہوئے وہ پاکستان کے الیکٹرل پروسیس کے اندر جو آرٹیکل 62 اور 63 ہے اس کے مطابق وہ اچھا حافظ صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 2 افراد کی اس میں انہوں نے ضمانت منظور کی ہے. شاہ محمود قریشی کا کیا فیوچر ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب کے خلاف جو ہے وہ صرف یہی کیس تھا, ان کی کنوکشن ابھی کسی کیس کے اندر نہیں آئی, اور اگر وہ کنوکشن نہیں ہے تو ان کے نامینیشن پیپر جو ہیں وہ ایکسیپٹ کر لیے جائیں گے. اور وہ چونکہ وائس چیئرمین بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, تو آپ کوئی آگے کوئی ان کے لیے کوئی ہرڈلز نہیں ہے, وہ ایزیلی الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال وائس ایک نئی لسٹ ہوئی ہے, وہ لسٹ ہی اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر جائے گی, اور جو اگلا چیلنج ان کے لیے آئے گا وہ ان کا نشان کا جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ابھی فیصلہ کرنے جا رہا ہے. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کے انٹرا پارٹی الیکشن کو سیکشن 208 یا 209 کے مطابق الیکشن ایکٹ کے مطابق کنسیڈر نہیں کرتا تو پھر ان کو بلے کا نشان جو ہے جو سیکشن 215 کے مطابق نہیں آئے گا, اور ان کی پارٹی جو ہے ایز اے پارٹی جو ہے وہ پاکستان کے اگلا الیکشن جو 8 فروری 2024 کو ہو رہا ہے اس میں حصہ نہیں لے سکیں گے. یا وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کا سرٹیفکیٹ کو ایکسیپٹ کرے, یا اگر ایکسیپٹ نہیں کرتا تو اوپر والی جو کورٹ ہے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے اندر معاملہ جاتا ہے, اگر وہ فیصلہ کریں گی تو یہ بلے کے نشان پہ جائیں گے, نہیں تو ادروائز جو ہے ان کے کسی کینڈیڈیٹ کو بلے کا لیکن حافظ صاحب سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی جو کل گوہر نے جو درخواست دی تھی, انہوں نے جو درخواست دی تھی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے, آج کورٹ نے سپریم کورٹ نے وہ بھی نمٹا دی ہے, تو یعنی جو ایک شکوہ تھا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی وہ بھی دور کر دی ہے سپریم کورٹ نے. دیکھیں, سپریم کورٹ آف پاکستان ہمیشہ سے کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہے اور وہ لوگوں کے رائٹس کو, فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کرتی ہے. اب یہ ہے کہ ہم ہی اپنی چیزوں کو پولیٹیکل کانٹروورسی کے اندر لے کے جاتے ہیں. آج سپریم کورٹ کے اندر آیا ہے, انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہا ہے, اور آرٹیکل 218 کے نیچے یہ رسپانسبلٹی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی کہ فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائے, اور پاکستان کی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں بلکہ وہ کینڈیڈیٹس جو الیکشن کے اندر حصہ لیں انہیں سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے تاکہ وہ اپنی کیمپین کریں, اور جو حلقے کے عوام ہیں
جس کو وہ مناسب سمجھے اپنا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ چنے اور اپنے کانسٹیٹوئنسیز کے لیے چاہے وہ صوبائی اسمبلی ہے یا نیشنل اسمبلی ہے اس کے لیے اپنا اسے ممبر منتخب کریں اور اس کے لیے پاکستان کے جتنے ادارے ہیں ان کو یہ انوائرمنٹ جو ہے ان تمام کینڈیڈیٹس کو اور ان ووٹرز کو ملنا چاہیے تاکہ پاکستان کا جو الیکشن ہونے جا رہا ہے وہ کسی صورت کے اندر ڈسکریڈٹ کی طرف نہ جائے اور ہم ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی طرف جائیں جو پاکستان کی اس وقت ریئل ڈیمانڈ ہے، تبھی ہم اکنامک اسٹیبلٹی کی طرف جائیں گے۔ بالکل حافظ احسان احمد صاحب، بہت بہت شکریہ، ہمارے قانون ہمارے ساتھ موجود تھے اور بہت سی لیگل چیزوں پر ہماری رہنمائی فرما رہے تھے۔ بہت شکریہ حافظ صاحب، آپ کے لیے آپ نے وقت نکالا۔